بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں، ارے میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں، میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہیں نازک سے گھر میں رہتے ہیں، اور ہمارے دل میں ہمارے جگر میں رہتے ہیں۔ کہاں کہاں رہتے ہیں حضور؟ ملاحظہ کریں ذرا، کہیں سبحان اللہ، سبحان اور زور سے کہیں یا رسول اللہ۔ ہمارے دل میں ہمارے جگر میں رہتے ہیں، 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 ارے انہی کے گھر ہے وہ اپنے ہی گھر میں رہتے ہیں، انہی کے گھر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا، جشن شادی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اسٹیٹ پہ سے نعرے لگ رہے ہیں، میں چاہتا ہوں اس شعر کے بعد محفل میں سے کوئی عاشق نعرہ لگائے، میں دیکھنا چاہتا ہوں حضور کا کون عاشق ہے جو نعرہ لگائے گا، لگے گا نعرہ؟ میں شعر پڑھتا ہوں، میں دیکھتا ہوں کون عاشق رسول بیٹھا ہے جو نعرہ لگائے گا، شعر ملاحظہ کریں ذرا، کہہ دیں سبحان اللہ، اور زور سے کہیں یا رسول اللہ۔ جگر میں رہتے ہیں، مقام انہیں کا نفرش زمین عرش بری، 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 ارے وہ اپنے چاہنے والوں کے گھر میں رہتے ہیں،
माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। हमारे भाई ने नारा लगाया, अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह भाई को करोड़पति बना दे। अरे आमीन तो बोल दो। कुछ लोग तो इस वजह से नहीं बोलते आमीन, कहीं करोड़पति ना बन जाएं। ऐसा तो नहीं है, जोर से बोल दो आमीन। वो अपने चाहने वालों के घर में रहते हैं। और एक शेर मुलाहिजा कर लें, अहले स्टेट की तवज्जो चाहता हूँ, मुलाहिजा करें जरा, कहें सुभान अल्लाह। यकीन वाले कहाँ से चले कहाँ पहुँचे, यकीन वाले कहाँ से चले कहाँ पहुँचे, यकीन वाले कहाँ से चले कहाँ पहुँचे। अरे जो अहल शक हैं अगर में मगर में रहते हैं, जो अहल शक हैं अगर में मगर में रहते हैं, बड़े लतीफ हैं नाजुक से घर में रहते हैं। और एक शेर मुलाहिजा करें जरा, कहें सुभान अल्लाह, और जोर से कहें सुभान अल्लाह। जिगर में रहते हैं, खुदा के नूर को अपनी तरह समझते हैं। कह दें सुभान अल्लाह, और जोर से कहें सुभान अल्लाह। खुदा के नूर को अपनी तरह समझते हैं, खुदा के नूर को अपनी तरह समझते हैं, खुदा के नूर को अपनी तरह समझते हैं। अरे वो कौन लोग हैं किसके असर में रहते हैं, वो कौन लोग हैं किसके असर में रहते हैं। मेरे हुजूर मेरी चश्म तर में रहते हैं, बड़े लतीफ हैं नाजुक से घर में रहते हैं। पढ़े दुरूद पाक, अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु सलाम अलैका या रसूलुल्लाह हबीबुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। माइक आपका बहुत अच्छा बोल रहा है माशाल्लाह, हल्की सी इको हो तो दे दें, नहीं हो तो कोई बात नहीं। हाँ माइक आपका अच्छा है। मैं एक मतला और पढ़ता हूँ, मुलाहिजा करें जरा, कह दें एक बार सुभान अल्लाह। जो मदीना जाना चाहते हैं जरा कह दें सुभान अल्लाह, और जोर से कह दें या रसूल अल्लाह। हर एक दिल का ये नारा है मदीना कितना प्यारा है। बोलना पड़ेगा आपको, जरा बोले सुभान अल्लाह, और जोर से बोले सुभान अल्लाह। हर एक दिल का ये नारा है मदीना कितना प्यारा है। हर एक दिल का ये नारा है मदीना कितना प्यारा है। हर एक दिल का ये नारा है मदीना कितना प्यारा है। अरे गरीबों का
غریبوں کا سہارا ہے مدینہ، کتنا پیارا ہے غریبوں کا سہارا ہے مدینہ، کتنا پیارا ہے غریبوں کا سہارا ہے مدینہ، کتنا پیارا ہے مدینہ، کتنا پیارا ہے زمانہ جس کو ٹھکرا دے وہ طیبہ کو چلا جائے، زمانہ جس کو ٹھکرا دے وہ طیبہ کو چلا جائے، زمانہ جس کو ٹھکرا دے وہ طیبہ کو چلا جائے، ارے وہاں سب کا گزارا ہے، وہاں سب کا گزارا ہے مدینہ، کتنا پیارا ہے وہاں سب کا گزارا ہے مدینہ، مدینہ کتنا پیارا ہے وہاں سب کا گزارا ہے مدینہ، کتنا پیارا ہے۔ اور جتنے لوگ امام حسین سے محبت رکھتے ہیں